अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असद इकबाल और आप देख रहे हैं INN। 13 मई नाज़रीन, 13 मई वो दिन है जब आज़ादी सहाफ़त पर और सच बोलने पर, हक़ सच कहने पर सहाफ़ियों को कोड़े लगे। नाज़रीन, 13 मई ये वो दिन है जब ज़ियाउल हक़ का दौर था, मार्शल लॉ लगी और वहाँ पर हक़ सच कहने पर सहाफ़ियों को मुख्तलिफ़ जगह पर जो है कोड़े मारे गए। तो आज 13 मई के सिलसिला में मुल्क भर में जो है सहाफ़ी जो है इसको यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं और इज़हार यकजहती के लिए जो है वो सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए आवाज़ जो है बुलंद करते हैं। आज नाज़रीन मैं लाहौर प्रेस क्लब में मौजूद हूँ। यहाँ पर भी लाहौर प्रेस क्लब के सदर अरशद अंसारी साहब ने सियाह परचम क्लब के मेन गेट पर लहरा के ये साबित किया कि हम सहाफ़ियों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं और हमेशा करते रहेंगे और हक़ सच पे कहने वालों के सामने कभी अपना सर नहीं झुकाएंगे। तो आज हम बात करते हैं मुख्तलिफ लोगों से, आपको बताएंगे कि 13 मई की अहमियत और ख़ासियत क्या है। मेरे पास मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी नौजवान लीडर जो पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के प्रेसिडेंट भी हैं, कमरुज़्ज़मान भट्टी साहब। हम इनसे 13 मई की हवाले से पूछेंगे कि 13 मई को क्या हुआ और सहाफ़ी आज का दिन जो है वो क्यों मना रहे हैं। असद 13 मई जो 1978 को जनरल ज़ियाउल हक़ ने, नेचुरली वो एक डिक्टेटर था और उसने एक जमहूरी हुकूमत पे कब्ज़ा किया था। तो उस दौर में जहाँ पे एक जमहूरी हुकूमत पे ऊपर शब मारा गया था, वहीं पे मीडिया की आज़ादी जो है वो भी सल्ब की गई थी। कई अखबारात जो हैं वो बंद किए गए थे। तो उस वक्त पाकिस्तान के सहाफ़ी जो थे वो अपने अखबारात की बहाली के हवाले से और आज़ादी सहाफ़त के हवाले से, क्योंकि सेंसरशिप थी, रोज़ अखबारात जो हैं वो स्याह छप जाते थे, काले छपते थे, सफ़ेद छपते थे, मतलब वो खाली होता था। तो उस वक्त फिर सहाफ़ियों ने एक तहरीक शुरू की, रोज़ गिरफ़्तारियाँ होती थी। तो हमारे सीनियर्स ने गिरफ़्तारियाँ दी, ख़ावर नईम हाशमी, नासिर ज़ैदी, इकबाल जाफ़री, मसूदुल्लाह ख़ान। तो इनकी गिरफ़्तारी के बाद फिर मिलिट्री कोर्ट ने इन्हें कोड़ों की सज़ा दी और 13 मई 1978 को कोड़े लगाए गए। तो आज PFUG ने इनके अज़्म को, जो उन्होंने उस वक्त आज़ादी सहाफ़त के हवाले से अपनाया था और किया था, उसको अज़्म नौ के तौर पे मनाने का फ़ैसला किया है। और आज पूरे पाकिस्तान में ये तकरीबात हुई हैं और आज लाहौर प्रेस क्लब ने हमने ये तकरीब भी की। और इसके साथ साथ मसूदुल्लाह ख़ान साहब, जिन्हें उस वक्त कोड़ों की सज़ा सुनाई गई थी, आज उनके घर में भी मैं और जनरल सेक्रेटरी ख्वाजा आफ्ताब साहब और सीनियर सहाफ़ी हमारे उमर फ़ारूकी साहब, हम वहाँ पे उनके घर गए और उन्हें गुलदस्ता भी पेश किया और उनसे उनके अज़्म का हवाला भी, उनसे गुफ्तगू भी की और वो बड़े खुश भी हुए। तो आज हमने एक मरतबा फिर इसी अज़्म का इयादा किया है कि पाकिस्तान के सहाफ़ी जो हैं वो अपनी आज़ादी के ऊपर, आज़ादी सहाफ़त के ऊपर, आज़ादी इज़हार के ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी कबूल नहीं करेंगे। और इस वक्त हुकूमत जो है मीडिया की आज़ादी को दबाने के लिए इश्तिहारात का टूल के तौर पे इस्तेमाल कर रही है। हमारे इदारों को बंद किया जा रहा है, हमारे और बहुत सारी पाबंदी लगाई जा रही। तो इन तमाम पाबंदियों को हम कबूल नहीं करते। हम बिल्कुल इन पाबंदियों के ख़िलाफ़, जिस तरीके से हमारे सीनियर्स ने कुर्बानियाँ दी, जदोजहद की, कोड़े खाए, हमारी ये नौजवान क़यादत जो है वो भी इसके हवाले से पुरअज़्म है। हम हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार है। और आज लाहौर प्रेस क्लब में हमने ये एक भरपूर तकरीब की है, यहाँ पे सियाह झंडे भी लहराए गए। पूरे पाकिस्तान में ये तकरीबात हुई हैं। इंशाअल्लाह ताला हम बिल्कुल अपने सीनियर की तरह पुरअज़्म हैं। बिल्कुल आप बजा फरमा रहे हैं, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि सहाफ़ी आज के दौर में भी इतना पिसा हुआ क्यों है, और जिस तरह मीडिया क्राइसिस जा रहे हैं, हुकूमत भी जो है वो मीडिया की तरफ तवज्जो नहीं करी और मीडिया को उन्होंने जकड़ के रखा हुआ है। तो आज की नौजवान नस्ल जो बड़ी तादाद में सहाफ़ी हैं, वो इससे वाबस्ता भी हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे और हुकूमत को क्या कहना चाहेंगे कि मीडिया की आज़ादी पर जो ये कदगन लगाई गई है, इस पर जो है कब तक सहाफ़ी जो है इसका प्रचार करते रहेंगे। देखिए असद, पाकिस्तान को अगर एक सेहतमंद माशरा बनना है तो फिर सेहतमंद माशरे में जहाँ पे इंतज़ामिया, मुकन्नना और ये इदारे काम कर रहे होते हैं, वहाँ पे मीडिया जो है वो वॉच डॉग के तौर पे काम करता है। और मीडिया की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो वॉच डॉग और आईने के तौर पे वो तमाम खराबियों की निशानदेही करे जो इस माशरे में पनप रही होती हैं। और जब मीडिया ये निशानदेही करता है तो उसके नतीजे में हुकूमतें जो हैं वो एक पॉजिटिव सिमत में इक़दाम करती हैं और उसके नतीजे में माशरा बहुत तरक्की करता है, खुशहाल होता है। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्कों में प्रॉब्लम ये है कि मीडिया जो ये हक़ इस्तेमाल करता है, एक आईने का किरदार अदा करता है, एक वॉच डॉग का किरदार अदा करता है और नुक्कास की निशानदेही करता है, वो बदकिस्मती से हमारी यहाँ पे बनने वाली हुकूमतों को, चाहे वो जमहूरी हों, चाहे वो गैर जमहूरी हों, डिक्टेटरशिप पर मबनी हो, कोई भी कबूल नहीं करता। और उनको ये लगता है कि शायद ये जो उनके ऊपर तनकीद हो रही है, ये
شاید انہیں ناکام بنانے کے لیے یا کچھ ہے، اور وہ پھر اس کے اوپر ایک سازش کریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو ریاست کے خلاف کہنا شروع کر دیتے ہیں، صحافیوں کے اوپر ریاست سے غداری کے الزامات اور بہت سارے الزامات شروع کر دیتے ہیں، پھر اس کو دبانے کے لیے جو ہے ٹول کے طور پہ اشتہارات کو، کبھی مالکان کو، کبھی کچھ، تو یہ ایک سلسلہ پچھلے بدقسمتی سے کئی سالوں سے جاری ہے۔ تو ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ریاست، پاکستان کی حکومتیں ایک صحت مند معاشرے کے قیام کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں، اور میڈیا کے اس کردار کو سمجھتے ہوئے اس کردار کو ادا کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ آزادی دیں، اور یہ جو اس وقت سوشل میڈیا کا بہت زیادہ بخار چڑھا ہوا حکومت کو، اور سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ ان کے ٹائیگرز بیٹھ کے جو ہے اس عوام کو جو ہے مس گائیڈ کر سکیں گے اور ان کے حقوق سے چھین لیں گے، جو ان کے حقوق سے ان کا شعور نہیں آنے دیں گے، تو اس سے پرابلم بڑھے گی۔ پاکستان کو اگر وہ صحت مند معاشرہ بنانا چاہتے ہیں تو اس آزادی کو یقینی بنائیں۔ پاکستان کا آزاد میڈیا، پاکستان کا ذمہ دار اور آزاد میڈیا اس ملک کی اور اس قوم کی ترقی کا باعث بنے گا۔ اس ٹائم میرے پاس موجود ہیں سینئر صحافی ہیں زوار کاملیڈ صاحب، ہم اس سے جانیں گے کہ 13 مئی کی اہمیت کیا ہے، اور 13 مئی جو مارشاء اللہ دور میں صحافیوں کو حق سچ کہنے پہ جو کوڑے مارے گئے اس کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں گے۔ 13 مئی 1978 پاکستان نہ صرف پاکستان کی تاریخ کا بلکہ عالمی تاریخ کا بھی سیاہ ترین دن تھا۔ پوری دنیا میں پہلی بار صحافیوں کو کوڑے لگے تھے، جن میں ہمارے 4 ہیروز تھے، ناصر زیدی صاحب، اقبال جعفری صاحب، اس کے بعد خاور نعیم ہاشمی صاحب، یہ تینوں کوڑے لگے تھے، اور چوتھے جو تھے ان کو اناؤنس کیا گیا تھا لیکن وہ طبی طور پہ فٹ نہیں تھے، مسعود اللہ خان صاحب، تو تینوں کو کوڑ لکھپت جیل میں آج کے دن 13 مئی 1978 کو کوڑے لگائے گئے۔ اور یہ نہ صرف پاکستان، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ ایک سیاہ ترین دن تھا۔ ٹیلی فون کال پہ ہیں جن کو کوڑے لگے تھے مارشاء اللہ دور میں 13 مئی 1978 کو، ناصر زیدی صاحب، وہ ٹیلی فون لائن پہ ہیں، ہم ان کی جو ہے نا بات آپ کو سنواتے ہیں۔ ترین دور ہے کہ اس وقت صحافت جو ہے وہ ان قوتوں کے ڈھگے میں ہے جن قوتوں نے اس ملک میں جو ہے کبھی جمہوریت اور آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی کو تسلیم نہیں کیا۔ انہوں نے ہمیشہ کٹپتلیوں کو استعمال کیا اور ملک کے جمہوری کلچر کو تباہ کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے پریس کے اوپر بے شمار قرض ہیں، ہزاروں کارکن جو ہے وہ بے روزگار ہوئے ہیں حکومت کی میڈیا پالیسی کی وجہ سے، اور اس میں جو ہے اسی طرح سینسرشپ ہے، غیر اعلانیہ سینسرشپ ہے، ایڈیٹوریل پالیسی کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، کنٹینٹ سے مشروط کر دیا گیا ہے ایڈورٹیزمنٹ کو۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں ہمیں زیادہ منظم، زیادہ متحد ہو کے جو ہے وہ جدوجہد کرنی ہے، اور اس جدوجہد میں پی ایف یو کے جو ہے پریس ورکرز کے ساتھ ہے، صحافیوں کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ ہم نے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے سینئرز نے، منہاج ورنا اور نثار عثمانی نے جو شمع روشن کی تھی اس شمع کو ہم مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ہر صورت میں اپنے اہداف جو ہے وہ حاصل کریں گے۔ پریس کی آزادی کے لیے ہم آخری حد تک جائیں گے، جدوجہد جاری رکھیں گے، کارکنوں کے حقوق کا بھی تحفظ کریں گے۔ دوستو، میں یہاں پہ نثار عثمانی صاحب کی ایک بات آپ کو ریممبر کرانا چاہتا ہوں کہ جب لاہور میں پریس کانفرنس میں جنرل ضیاء کے سامنے نثار عثمانی موجود تھے، نثار عثمانی صاحب کو دیکھتے ہی جنرل ضیاء آپے سے باہر ہوا اور اس نے کہا، عثمانی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ سڑکوں پہ آ کے فتح یاب ہو جائیں گے، پریس کو آزاد کروا لیں گے؟ اگر ہم نے 2-4 کو الٹا لٹکا دیا تو آپ کی ساری آزادی اور ساری یہ جدوجہد جو ہے وہ ایک دم ختم ہو جائے گی۔ عثمانی صاحب نے، نثار عثمانی صاحب نے ہنستے ہوئے جنرل کو کہا تھا کہ جنرل صاحب، اس سے پہلے بھی ایک جنرل یہاں ہوتا تھا اور اس جنرل نے جو ہے وہ پریس کا گلا گھوٹا تھا، اخبارات پہ قبضے کیے تھے، پاکستان ٹائم اور این پی ٹی پہ قبضہ، این پی ٹی بنا کے تمام اخبارات کو این پی ٹی کے تحت کر دیا تھا۔ تو اس وقت بھی ہم نے جدوجہد کا راستہ اختیار کیا تھا۔
लेकिन जनरल साहब आपको याद होना चाहिए कि आज फील्ड मार्शल अयूब खान जो है वो कूड़ादान में है और हमारी आवाज जो है आज भी सुनी जाती है, दुनिया हमारे साथ है। तो याद रखिए जनरल साहब, आने वाला वक्त हमारा है, हम जद्दोजहद जारी रखें। सीनियर सहाफ़ी और पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जनरल सेक्रेटरी ख्वाजा आफ्ताब हसन साहब और गवर्निंग बॉडी के जो अहदेदार हैं जमाल साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद है। तो हम सेक्रेटरी साहब से पूछेंगे कि क्या कहना चाहेंगे कि वो 13 मई जो जिस दिन हक सच कहने पे जो है सहाफ़ियों को कोड़े पड़े, इस पर वो क्या हमें बताएंगे। बहुत शुक्रिया असद। असल में 13 मई 1978 का दिन ऐसा है जिस दिन आमिर ज़ियाउल हक ने सहाफ़त पे, सहाफ़ियों पे तशद्दुद की वो तारीख़ रकम की कि जिसको आज भी हम इस अज़्म के साथ दोहराते हैं कि जनाब हम तो आज भी खड़े हैं अपने हक़ के लिए, अपने सच के साथ, तो आप कहाँ हैं। हमारा तमाम डिक्टेटर से, तमाम ऐसे अफराद से या ऐसी सोच रखने वालों से आज भी ये सवाल है कि हम तमाम तर सज़ाओं, तमाम तर सख्तियों, तमाम तर पाबंदियों के बावजूद आज भी डटे हुए हैं। इस इल्म को उठा के जो नासिर ज़ैदी साहब ने बुलंद किया, मसूदुल्लाह खान साहब ने बुलंद किया, इकबाल जाफरी साहब ने, ख़ावर नईम हाशमी साहब ने, कि जिन्हें चंद लम्हों में ही सज़ा सुनाई गई और चंद लम्हों बाद उस पर अमल दरामद भी कर दिया गया। 13 मई 1978 असल में ऐसा दिन है कि जिसे अगर हम भूल जाएं तो मेरा नहीं ख्याल कि हम सहाफ़त की तारीख़ को याद रख सकेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि हम इस तारीख़ को, इस दिन को इस अज़्म के साथ हमेशा मनाते रहें। इस टाइम मैं मौजूद हूँ लाहौर प्रेस क्लब में सीनियर सहाफ़ी और जंग ग्रुप के अहम ज़िम्मेदार शाहीन कुरैशी साहब के पास। हम उनसे पूछेंगे कि 13 मई के दिन के हवाले से ये क्या कहेंगे। शुक्रिया। 13 मई जो है एक ऐसा तारीख़ का दिन है जिस दिन 78 के अंदर गासिब और आमिर क़ुव्वतों ने पाकिस्तान की सहाफ़त को यरगमाल बनाने के लिए पाकिस्तान के खुददार सहाफ़ियों को उनकी आवाज़ को दबाने के लिए कोड़े मारे, और जिसके अंदर हमारे आज के पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी जनरल नासिर ज़ैदी, हमारे जो हैं ख़ावर नईम हाशमी, हमारे जो हैं मसूदुल्लाह खान और इकबाल जाफरी साहब को कोड़े उसी वक्त सरसरी समाअत करके जेल के अंदर उन्होंने लगा दिए गए। उनका मकसद सिर्फ़ यही था कि सहाफ़त को दबाएं, जमहूरी क़ुव्वतों को दबाएं, जमहूरी आवाज़ को जो है रोक सकें, दबा सकें। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता था क्योंकि पाकिस्तान की तारीख़ जो है आज़ादी सहाफ़त की जद्दोजहद से इतनी गरां कदर उसके अंदर सेक्रीफाइसेस हैं कि आज भी अगर देखें तो वहाँ कोड़ों से शुरू होने वाला सफ़र जो आमरीतों को और फाशिज़म को चैलेंज करता रहा है वो आज भी जारी है। आज भी लोग पाबंद सलासिल हैं। 100 से ज़ायद पाकिस्तान के सहाफ़ी जो हैं अपनी जान का नजराना अपने फ़राइज़ मनसबी के लिए, इजहार आज़ादी के लिए, सच बताने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। लेकिन आज अगर मार्शल नहीं है, लेकिन आज भी फाशिज़म पाकिस्तान में इतना मजबूत हो चुका हुआ है कि अगर मार्शल नहीं है तो आज सिविल मार्शल के सूरत में हमें नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर प्री सेंसरशिप है, डॉन जैसे जंग जैसे अखबारात के इश्तहारात पर बंदिश है, और मीडिया को ओवरऑल इस तरह से निशाना बनाया गया है कि उसकी मईशत सुकड़ गई है और लाखों और हज़ारों रोज़गार जो हैं ख़तरे से दूचार हो चुके हैं कि सहाफ़ती इदारे बंद हो रहे हैं, सहाफ़ियों के, कारकुनों के, मीडिया कारकुनों के चूल्हे ठंडे हो रहे हैं, और ये फ़ाशिस्ट निज़ाम हुकूमत जो है वो आराम से बैठकर ये देख रहा है कि हक़ की बात करने वाली, सच्चाई की बात करने वाली, जमहूरियत की बात करने वाली क़ुव्वतें दब रही हैं, मीडिया कमज़ोर हो रहा है, मीडिया के इदारे बंद हो रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि इसी शाखसाने में अगर आज हम देखें तो जंग ग्रुप के एडिटर इन चीफ़ को जो गिरफ़्तार किया है मीर शकील रहमान को, हम ये ज़ाती तौर पे समझते हैं कि ये आज़ादी सहाफ़त को दबाने के अलावा और कोई इक़दाम नहीं है। क्योंकि आज 2 माह के गुज़र जाने के बावजूद कोई नैब जो है, मतलब है आप 32-34 साल पुराने केस निकालते हैं, उसके अंदर कोई आप सबूत नहीं ला रहे। आप कहना क्या चाह रहे हैं, उसके अंदर क्या बेकायदगी दिखाना चाहते हैं? आप फ्री हैं, आप सबूत लाइए, कोई चीज़ आप नहीं लाए।
اور آج جو ہے 62ویں دن بھی میر شکیل الرحمان جب پابند سلاسل ہیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کوڑے مارنے والی قوتیں آج بھی آج کے دور کے کوڑے مار رہی ہیں، آج کے دور میں صحافت کو دبانے کے حربے استعمال کر رہی ہیں، آج معاشی حربے استعمال ہو رہے ہیں، آج لوگوں کے اشتہارات بند کیے جا رہے ہیں۔ آج ڈان کا جب اشتہار بند ہوگا تو ڈان سیلریوں میں کٹوتی کرے گا۔ جو بھی جب آپ ایڈورٹیزمنٹ ریونیو کم کر دیں گے، آپ کا کیا حق ہے؟ یہ پبلک ٹیکس سے پیسہ آتا ہے اور پاکستان کے اندر شعور اور آگہی پیدا کرنا میڈیا کا فرض ہے۔ یہ پاکستان کے عوام کا فنڈ ہے، آپ اس کو اپنے سیاسی ایجنڈے کے تحت استعمال کر رہے ہیں، اور میڈیا کے فروغ کے لیے جو اشتہارات ضروری ہیں ان کو جان کے آپ روک رہے ہو تاکہ بے روزگاری ہو، میڈیا کمزور ہو، حق کی بات، سچائی کی بات اور آپ پہ تنقید نہ کی جا سکے۔ تو چونکہ پاکستان کے اندر موجودہ حکومت ایک فاشسٹ حکومت کے طور پر سامنے آئی ہے، اقتصادیات برباد کر چکی ہے، نہ تو وہ یہاں پر اپنے وعدے پورے کر سکی ہے کہ وہ یہاں پر 1 کروڑ نوکریاں دے، 50 لاکھ مکان دے۔ انہوں نے بہت سبز باغ دکھائے تھے، ان کے لیے بھی یہ ضروری ہو گیا کہ وہ آواز جو ہے میڈیا کی دبائیں تاکہ ان پر تنقید نہ ہو سکے کہ 1.25 سال میں بھائی آپ نے کیا کیا، مہنگائی بڑھ گئی ہے، غربت بڑھ گئی ہے، تو پاکستان کا میڈیا یہی بتائے گا نا کہ بھئی آپ نے حالات برباد کر دیے ہیں۔ اب آپ اس کے اندر غصے میں آ کے انتقامی کارروائیاں کر رہے ہو۔ تو یہ بات ہے کہ اگر 13 مئی 78 کے اندر آمروں نے، فاشسٹوں نے صحافت کی آواز دبانے کے لیے کوڑے مارے ہمارے روشن ضمیر لوگ صحافیوں کو، تو آج بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہی جبر کا پروسیس اس نام نہاد سول مارشل لا دور میں جاری ہے۔ سینسرشپ ہے، لوگوں کو ہٹایا گیا ہے، خبریں شائع کرنے پر پابندی ہے، بے تحاشا اینکر انہوں نے چینج کیے ہیں، بے تحاشا کالمسٹ چینج کیے ہیں، خبروں کو پوچھ کر جو ہے لگایا جاتا ہے۔ اقتصادی بدحالی کا شکار میڈیا کو جو کیا گیا ہے، یہ فاشزم کا ایک منہ جو ہے بولتا ثبوت ہے، اور ہم آج سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں میڈیا کے حوالے سے آج مارشل لا سے بھی برا دن ہے، اور یہ عمران خان کا فاشسٹ سول مارشل لا پاکستان میں میڈیا کی بربادی کا سب سے برا دور ہے۔ ویسے یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے جس میں ایک عامر نے کوشش کی کہ وہ جسم پہ زخم دے کے لوگوں کی آواز بند کریں، لیکن اس کو یہ علم نہیں تھا کہ جو لوگ اس جدوجہد میں شامل تھے وہ ایک ان کا مقصد بہت بڑا تھا، جسم صرف ایک ذریعہ تھا، تو وہ ان کے مقصد سے ہٹا نہیں سکا۔ اور یہ بہت بدقسمتی ہے ہماری کہ آج ہمارے نوجوانوں کو اس دن کی اہمیت کا نہیں پتہ، کیونکہ ہمارا حافظہ ہم سے چھین لیا گیا ہے، ہم سے ہماری یادداشت چھین لی گئی ہے، اور جب یادداشت پہ حملہ ہو حکمرانوں کی طرف سے اس وقت یاد کرنا ایک انقلابی قدم ہے۔ تو میرے خیال یہ ایک انقلابی ایونٹ تھا آج، جس میں یاد کیا گیا ان ہیروز کو، تاکہ آج کی جدوجہد کے اندر بھی ہمیں تقویت ملے، حوصلہ ملے، اور اپنی جدوجہد کو جاری رکھیں۔ تجدید عہد اور 13 مئی کے حوالے سے، یوم عزم کے حوالے سے دن پی یو جے کے زیر اہتمام کیا، پی یو جے نے ارینج کیا اور پی ایف یو جے نے ارینج کیا۔ تو ضیاء الحق کی آمدید کے بارے میں یہاں پہ بات کی گئی کہ اس دور میں حق پہ، سچ پہ ڈٹے رہنے والے لوگوں کو جو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور کوڑوں کا ان پہ جو ہے نا ظلم کیا گیا۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ جو اس وقت تو جو ہو گیا، لیکن یہ جو سا دور ابھی گزر رہا ہے یہ بھی کسی ڈکٹیٹر سے، کسی آمریت سے کم نہیں ہے۔ یہاں پہ بے روزگاری بھی کوڑے ہیں، یہاں پہ تنخواہوں میں کٹوتی بھی کوڑے ہیں، یہاں پر لوگ پریشان ہیں، اپنے گھروں میں چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، لوگوں کے بچوں کے پاس دودھ کے پیسے نہیں ہیں، یہ بھی کوڑوں سے کم نہیں ہے۔ میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ان کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے سینے سے ہمارے لیے کوڑے کھائے، اس دور کو بچانے کے لیے، سچ کی آواز بلند کرنے کے لیے کوڑے کھائے، لیکن خدارہ یہ جو سے اس وقت زندہ ہیں اور زندہ کوڑے کھا رہے ہیں بے روزگاری کی شکل میں، تنخواہوں کی کٹوتی کی شکل میں، ان کے لیے بھی سوچیں، ان کے لیے بھی ڈٹے رہیں اور ان کے لیے بھی حق کی بات کرنے کے لیے آواز بلند کریں۔